महविश BSc कर रही थी। पढ़ाई में काफ़ी अच्छी थी। माँ ने चारपाई पे बैठे आवाज़ दी, महविश पुत्र उठ जा, खाना बना लो, तुम्हारे अब्बा और भाई के आने का वक्त हो गया है। महविश पढ़ाई कर रही थी, किताब साइड पे रखी। अच्छा अम्मी, मैं बर्तन धो लूँ, फिर खाना बना देती हूँ। महविश के बाबा स्कूल टीचर थे, भाई की मोबाइल की शॉप थी, एक भाई और अकेली बहन थी। महविश बोली, अम्मी जाएं, मुझे दुकान से चिकन ला दें, मैं बिरयानी बना देती हूँ। माँ बोली, हर रोज़ बिरयानी बना लेती हो, तुम्हारे बाबा नहीं खाते, फिर उनके लिए अलग से खाना बनाना पड़ता है। महविश बोली, मैं बना दूंगी, आप जाएं, चिकन ला दें मुझे। महविश ने खाना बनाया। रात हो चुकी थी। वो टीवी के सामने बैठी अपना टीवी सीरियल देख रही थी। उसे कुकिंग करने का बहुत शौक था। वो तरह तरह के खाने बनाती रहती थी, तजुर्बात करती रहती थी। इतनी देर में दरवाजे पे दस्तक हुई। माँ ने बोला, ये कौन आ गया इस वक्त? टाइम देखा, रात के 11 बज रहे थे। भाई ने दरवाज़ा खोला, देखा सामने चचा और चाची थे। महविश के चाचा चाची ने सलाम किया, फिर महविश के बाबा के पास बैठ गए। महविश उठी, अपने कमरे में चली गई। वो स्टडी करने लगी। महविश के बाबा ने पूछा, भाई इस टाइम आना हुआ, अल्लाह खैर करे, सब ठीक तो है ना? चाचा बोला, देख भाई, बहुत ज़रूरी काम से आया हूँ। मेरी बेटी का रिश्ता आया था, लड़का दुबई में जॉब करता है। मैं चाहता हूँ बेटी के साथ अपने बेटे आसिम की भी शादी कर दूँ। चलो एक ही खर्चे में दोनों की शादी हो जाएगी। महविश के बाबा बोले, ये तो अच्छी बात है, हमारे लिए क्या हुक्म है? चाचा कहने लगे, महविश और आसिम की शादी की बात करने आया हूँ। ये सुनना था कि महविश के बाबा बोले, देख भाई, महविश अभी पढ़ रही है, मैं अपनी बेटी की शादी अभी नहीं करना चाहता। चाचा थोड़ा गुस्से में बोले, महविश का रिश्ता बचपन में ही तुमने मेरे बेटे आसिम के साथ तय कर दिया था। मुझे यूँ लग रहा है कि तुम बहाने बनाते हो अब रिश्ता ना देने के। महविश के बाबा ने कहा, भाई तेरा बेटा नशा करता है, बात साफ सी है, मैं घुमा फिरा कर बात नहीं करूँगा और मैं अपनी बेटी किसी नशई को नहीं दूँगा। चच्ची चिल्लाकर बोली, शादी के बाद अल्लाह ने चाहा तो सुधर जाएगा, बीवी आएगी तो सुधार लेगी। महविश के बाबा ने इनकार कर दिया, मैं हरगिज़ अपनी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करूँगा। महविश दरवाजे के पास खड़ी सुन रही थी। दिल घबरा रहा था, जिस्म कांप रहा था। बेटियाँ डर से जाती हैं, माँ बाप जिसके पल्लू से बांध दें खामोशी से चल पड़ती हैं। और फिर कभी यूँ भी होता है, एक पढ़ी लिखी लड़की जब किसी बेकदरे के साथ ब्याही जाती है तो रुसवा होते वक्त कहाँ लगता है। महविश का जिस्म कांप रहा था। उसके सामने कज़न आसिम का चेहरा था, जो शराबी था और एक दो बार उस पर चोरी का पर्चा भी कट चुका था। महविश भी दुआ मांग रही थी कि किसी तरह यहाँ रिश्ता ना हो। खैर, महविश के बाबा ने भी सीधा सीधा इनकार कर दिया था। चचा गुस्से से उठे, कसम उठाकर कहने लगे, महविश, मेरे आसिम की मांग है और मैं अपने बेटे आसिम के लिए लेकर जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। महविश के बाबा भी गुस्से से बोले, मेरी बेटी है, मैं वहीं उसकी शादी करूंगा जहां मुझे अच्छा लगेगा। चचा गुस्से में चले गए। महविश रोने लगी। माँ ने महसूस किया महविश रो रही है। महविश को अपने पास बुलाया। महविश की पलकें भीगी हुई थीं। अम्मी, मुझे आसिम से शादी नहीं करनी, वो शक्ल से भी गुंडा लगता है। माँ ने सर पे हाथ रखा, मेरी बच्ची ना करना, कौन करवा रहा है भला तुम्हारी शादी उस शराबी से? तू ना उदास हो। महविश कॉलेज जाने लगी। BSc मुकम्मल हुई। रिजल्ट का इंतज़ार था। बाबा ने एक रिश्ता देखा। लड़का वकील था। वो बाइखलाक और समझदार था। उसे हराम हलाल अच्छे बुरे की पहचान थी। किसी दोस्त ने वो रिश्ता बताया था। बाप घर आया और महविश की माँ से मशवरा करने लगा। एक रिश्ता आया है महविश के लिए, लड़का वकील है, अच्छा है, तुम बताओ क्या कहती हो? मेरी तबीयत अब ख़राब रहती है, खुदा जाने कब ज़िंदगी साथ छोड़ जाए। चाहता हूँ अपनी ज़िंदगी में अपनी बेटी का घर बसा दूँ। लड़के के घर गए, घर देखा,
بہت پیارا گھر تھا، سب لوگ با اخلاق اور مہمان نواز تھے۔ مہوش کی ماں کو رشتہ بہت پسند آیا۔ لڑکا جس کا نام توحید تھا وہ دیکھنے میں بہت پیارا تھا۔ اس نے جھک کر سلام کیا۔ اس کا بات کرنے کا انداز بہت ہی خوبصورت تھا۔ رشتہ پسند آ گیا۔ مہوش کی ماں نے توحید کی ماں سے کہا، بہن آپ بھی ہمارے گھر چکر لگائیں۔ توحید کی ماں کو بھی مہوش بہت پسند آئی۔ بات پکی ہو گئی۔ ادھر چاچا لوگوں کو جب پتہ چلا مہوش کا رشتہ کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا اگر ہم کو نہ دی تو گھر اس کا بھی آباد نہ ہونے دیں گے۔ توحید نے اپنی آپی سے کہا، آپی جان مجھے مہوش کا نمبر تو دو، شادی سے پہلے کچھ باتیں کر لیں۔ توحید کی بڑی بہن جو شادی شدہ تھی توحید سے بولی، تم وکیل ہو، اس سے سوال کر کر کے تھکا دو گے، وہ بہت پیاری اور معصوم سی ہے۔ توحید بولا، آپی پلیز نمبر دے دیں، میں وعدہ کرتا ہوں اس سے تنگ نہیں کروں گا۔ آپی مسکرانے لگی، صبر صبر دیتی ہوں۔ توحید نے نمبر لیا، مہوش کو میسج کیا، ہیلو کیسی ہیں آپ؟ مہوش نے رانگ نمبر دیکھا، نمبر بلاک کر دیا۔ توحید مسکرایا، پھر کال کی دوسرے نمبر سے۔ مہوش فون اٹھا کر کان سے لگا کر خاموش ہو گئی۔ دوسری طرف سے توحید بولا، مہوش میں بول رہا ہوں توحید، آپ کا ہونے والا ہم سفر۔ مہوش کی دھڑکنیں تیز ہونے لگیں۔ پہلی بار وہ توحید سے بات کر رہی تھی۔ توحید نے حال پوچھا، آہستہ سے بولی، میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ توحید نے مسکرا کر کہا، مہوش آپ سے بہت ضروری بات کرنی تھی۔ مہوش نے آہستہ سے پوچھا، ایسی کون سی ضروری بات ہے؟ توحید پیار سے کہنے لگا، مہوش مجھے غلط نہ سمجھنا، نہ ہی میرا کوئی غلط ارادہ ہے۔ ہر کسی کی زندگی ہے اور ہر کسی کو حق ہے اپنی زندگی کا فیصلہ خود کرنے کا۔ آپ میرے رشتے سے خوش تو ہیں نا؟ مہوش بولی، توحید بابا نے اگر آپ کو میرے لیے پسند کیا ہے تو میں بابا کی خوشی میں خوش ہوں۔ توحید بولا، مہوش وہ بات تو ٹھیک ہے لیکن کیا آپ کے دل میں کوئی اور ہے؟ میرا مطلب آپ کسی سے محبت کرتی ہوں اور وہاں شادی کرنا چاہتی ہوں۔ مہوش مسکرائی، نہیں توحید صاحب ایسا کچھ نہیں ہے، اور یقین رکھیں ہماری پاک دامنی کا۔ شادی کے دن قریب آ رہے تھے۔ مہوش خواب دیکھنے لگی ایک نئی زندگی کے۔ توحید سے چند دن بات کر کے ہی توحید سے محبت ہو گئی تھی۔ توحید دل میں بس گیا تھا۔ چند دن میں ہی عادت ہو گئی تھی۔ مہوش کو توحید کی اور توحید کو مہوش کی روزانہ باتیں ہوتی، دونوں بہت خوش تھے۔ دن یوں ہی گزرتے گئے اور شادی کا دن بھی آ گیا۔ آج شادی تھی، ڈھول شہنائی بجائی جا رہی تھی، ہر طرف خوشیوں کا سما تھا۔ مہوش دلہن بنی بیٹھی ہوئی تھی، بالکل حور لگ رہی تھی۔ بارات پہنچی، مہوش بہت خوش تھی۔ نکاح کا وقت ہوا، دونوں نے ایک دوسرے کو قبول کر لیا، نکاح ہو گیا، وہ دونوں ایک دوسرے کے ہم سفر بن گئے۔ لیکن یہاں ابھی قسمت کا کھیل باقی تھا، یہاں ایک قیامت آنا باقی تھی۔ نکاح ہوا ہی تھا کہ چاچا کا بیٹا عاصم شراب پی کر نشے میں دھت کچھ گنڈوں کے ساتھ ہاتھ میں گن پکڑے ہوئے شادی ہال میں داخل ہوا۔ گالیاں دیتے ہوئے توحید کی طرف فائرنگ شروع کر دی۔ توحید کے بابا توحید کے آگے بیٹھے تھے، انہیں گولیاں لگیں اور وہیں پہ وہ دم توڑ گئے۔ ایک گولی توحید کو بھی لگی تھی۔ کچھ باراتی بھی زخمی ہوئے۔ اتنی دیر میں کسی نے پولیس کو کال کر دی۔ عاصم اور اس کے دوست سب نشے میں تھے۔ عاصم چلا کر بولا، سب کو مار دوں گا جو میری مہوش کو لینے آئے گا، وہ میری ہے، میں اس کو اپنا بنا کر رہوں گا۔ توحید کے کندھے پہ گولی لگی تھی، خون بہہ رہا تھا۔ لوگ اکٹھے ہو گئے۔ پولیس جیسے ہی پہنچی عاصم کے سب دوست بھاگ گئے، مگر عاصم پکڑا گیا۔ پولیس عاصم کو گرفتار کر کے لے گئی۔ دنیا بدل چکی تھی۔ وہ دلہن کو لینے آیا تھا۔ بابا کا قتل آنکھوں کے سامنے ہو گیا تھا۔ ہر طرف خوف و ہراس پھیل گیا تھا۔ مہوش کو پتہ چلا تو وہ بے ہوش ہو گئی۔ جلدی سے توحید کو بھی ہسپتال منتقل کیا گیا۔ توحید کے گھر والے یہ کہہ کر مہوش کو چھوڑ گئے کہ یہ منحوس ہے، اس کے یار نے قیامت گرا دی ہے۔ اپنی بیٹی کی رسوائی دیکھ کر ایک جنازہ اور اٹھ گیا۔ مہوش کے بابا دل کا دورہ پڑنے سے چل بسے۔ یہ زندگی جب درد دیتی ہے تو جینا سزا کر دیتی ہے۔
महविश हाथों पे मेहंदी लगाई, लाल जोड़े पहने हुए, ना जाने कितने अरमान थे, कितने ख्वाब थे, कितनी खुशियाँ थीं। वो एक लाश बनी दीवार के साथ बैठी रोते हुए सोच रही थी कि वो कितनी मनहूस है। बार बार तौहीद का नंबर मिला रही थी, लेकिन नंबर बंद आ रहा था। बाबा का जनाजा उठाया गया। वो चुपचाप बैठी हुई थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था, पल भर में ये सब कैसे हो गया। तौहीद अस्पताल में था, गोली उसके कंधे को छू कर गुजर गई थी। बाबा की मौत का सदमा भी था। सब चुप हो गए। दिन गुजरने लगे। अब तौहीद के घर वाले हर वक्त यही कहते, महविश को तलाक दे दो, वो लड़की अच्छी नहीं है, मनहूस है, बदचलन है। तौहीद खामोश था। कहने लगा, हाँ दे दूंगा तलाक, कुछ दिन सब्र कर लें। महविश अपने कमरे में बैठी मोबाइल की तरफ देख रही थी, शायद इंतज़ार कर रही थी तौहीद के फ़ोन का। तौहीद अभी कोई मैसेज करेगा, लेकिन 2 महीने गुजर गए थे। तौहीद ने कोई कॉल, कोई मैसेज ना किया था। महविश बहुत मैसेज करती, तौहीद आप मुझसे बात क्यों नहीं करते? तौहीद मैं बेगुनाह हूँ, मैं कोई बदचलन लड़की नहीं हूँ। खुदाया मुझ पे यकीन करें, मुझसे बात करें तौहीद। तौहीद मैसेज देख लेता, लेकिन रिप्लाई ना करता। दिन में 50 बार कॉल करती महविश, तौहीद मैं गुनहगार हूँ ना आपकी, मेरी वजह से सब कुछ हुआ है। आप मुझे डांट लें, मुझे जो दिल चाहे कह लें, लेकिन अल्लाह के लिए बात करें मुझसे। तौहीद मुझे यूँ सज़ा ना दें, कुछ तो कहें। तौहीद बीवी हूँ मैं आपकी। तौहीद ने मैसेज भेजा, महविश मुझे अब मैसेज ना करना, बस 1-2 दिन तक तलाक के पेपर्स भेज दूँगा। महविश ने जब ये पढ़ा बेहाल हो गई। सब ख्वाब खाक हो गए। खुशियों को आग लग गई। चीख चीख कर रोने लगी। अम्मी को आवाज़ें देने लगी। माँ दौड़ते हुए आई, महविश को सीने से लगाया, मेरी बच्ची हौसला करो। अम्मी मैं मनहूस हूँ ना, अपने बाबा की जान ले ली, तौहीद के बाबा की भी जान ले ली। माँ ने बहुत समझाया, बेटी अल्लाह के लिखे पे राज़ी हो जा, सब्र से काम लो, अल्लाह सब बेहतर करेगा। महविश खामोश हो गई। खाना छोड़ दिया, जैसे एक गम, एक दुख अंदर ही अंदर से खाए जा रहा था उसे। जहेज़ का सामान तौहीद के घर भेजा हुआ था। तौहीद की बहन की कॉल आई, अपना सामान ले जाएं उठाकर। महविश ने फ़ोन किया तौहीद को, तौहीद फ़ोन बंद ना करना, बस एक बार बात कर लो मुझसे, फिर चाहे तलाक दे देना। तौहीद गुस्से से बोला, हाँ सुन रहा हूँ, बोलो। तौहीद मेरा क्या कसूर है? मुझे किस गुनाह की सज़ा मिल रही है? मैंने क्या किया है? तौहीद आप तलाक देकर छोड़ जाएंगे, मैं तो मर जाऊंगी। मेरी बात सुने, बीवी हूँ मैं आपकी, आपके हाथ में मेरा जीना भी है, मरना भी। बहुत से ख्वाब थे मेरे आपके साथ, बहुत अरमान थे मेरे, सब ख़त्म हो गए। अब कुछ बचा ही नहीं मेरी ज़िंदगी में। तौहीद बहुत सारा ख्याल रखना अपना, और हाँ माफ़ कर देना मुझे, मैं पागल सी हूँ, कुछ भी कहती रहती हूँ। तौहीद खामोश था। ठीक है महविश, सो जाओ, रात का 1 बज रहा है। मुस्कुराकर कहने लगी, भला सजाए मौत के कैदी को जब खबर हो जाए सुबह उसको सूली चढ़ना है, तो वो कब सो पाता है? कल मुझे तलाक देनी है आपने, तौहीद कैसे सो सकती हूँ मैं? लेकिन आप कहते हैं तो कोशिश करूँगी सोने की। हो सकता है हमेशा के लिए आँख लग जाए, मुझे सुकून मिल जाए। तौहीद ने फ़ोन बंद कर दिया। अगले रोज़ अदालत ने आसिम को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया, और आसिम के सब दोस्त भी पकड़े गए थे। उन्हें भी 6 साल उम्र कैद की सज़ा हो गई थी। तौहीद को भी अब सब पता चल चुका था कि महविश बेकसूर थी। ये सब उसके चचा के बेटे का किया धरा था। महविश का उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं था। तौहीद जैसे ही घर आया तो सब घर वाले बैठे थे। सब कहने लगे, तौहीद आज तलाक देकर जान छुड़वा लो उस मनहूस लड़की से। तौहीद उठा, बोला, अम्मी जान मैं महविश को तलाक नहीं दूंगा। अम्मी मैंने सब पता करवा लिया है, महविश और उसके घर वाले सब बेकसूर हैं। उस बेचारी का क्या कसूर है? उसको किस जुर्म की सज़ा दे रहे हैं हम? अम्मी हम किसी और के गुनाह की सज़ा उस बेगुनाह को क्यों दें? क्यों उस पर जुल्म करें? वो पिछले 3 महीने से मेरे वास्ते कर रही है, मुझसे अपना कसूर पूछ रही है। भाई आप ही बताएं,
اسے کیا کہوں کہ میں مرد ہوں اور تم عورت ہو، بس تمہارا گناہ عورت ہونا ہے۔ بھائی، بابا ہمارے فوت ہوئے ہیں تو اپنا باپ بھی اس نے کھویا ہے، ہم غصے انا میں اس کی زندگی کیوں برباد کریں؟ چچی جان، آپ کہتی ہیں وہ منحوس ہے، آپ کیسے کسی کو گناہ گار ٹھہرا سکتی ہیں؟ امی کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بیٹھ گیا۔ امی، وہ اس گھر کی عزت ہے، میری بیوی ہے، میں اس کو طلاق نہیں دوں گا، مجھے معاف کر دینا امی جان، میں مہوش کو لینے جا رہا ہوں۔ ماں بھی سب سمجھ چکی تھی، ہم غصے کی آگ میں اس بیچاری کو گنہگار بنا بیٹھے ہیں۔ توحید اور اس کے گھر والوں نے اپنے دل صاف کر لیے تھے۔ توحید اور اس کی ماں مہوش کے گھر گئے۔ مہوش بے حال سی حال میں بیٹھی ہوئی تھی۔ توحید گھر داخل ہوا۔ مہوش کی ماں نے سر پہ ہاتھ پھیرا، بیٹا طلاق کے پیپر مجھے دے دو۔ توحید بولا، خالہ جان مہوش کو بلائیں ذرا۔ مہوش اتنے میں سامنے آئی، وہ بے حال تھی۔ توحید کی والدہ کو سلام کیا، توحید کی آنکھوں میں دیکھنے لگی، پھر بولی، آپ بیٹھیں، میں آپ کے لیے پانی لاتی ہوں۔ توحید نے کہا، ہاں پانی بھی لے کر آؤ اور اپنے ہاتھ کا کھانا بھی بنا کر کھلاؤ۔ وہ ہاری ہوئی، نہ جانے کیوں دل چاہ رہا تھا توحید کے سینے سے لگ جائے۔ کھانا کھا لیا تو توحید بولا، مہوش اپنا سامان پیک کرو اور میرے ساتھ اپنے گھر چلو۔ مہوش چونک گئی، اپنے گھر؟ توحید مسکرایا، ہاں جی اپنے گھر۔ روتے ہوئے کہنے لگی، توحید آپ مجھے طلاق نہیں دے رہے؟ توحید نے نہ میں سر ہلایا۔ جلدی سے گھٹنے کے بل توحید کے سامنے بیٹھ گئی، سچ میں آپ مجھے طلاق نہیں دے رہے؟ ماں بھی رو رہی تھی۔ توحید نے مسکرا کر ماتھے پہ بوسہ کیا، نہیں کوئی طلاق نہیں دے رہا، چلو اب جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ ساس نے بھی گلے سے لگایا۔ کانپتے ہاتھوں سے کبھی بیگ میں کپڑے رکھتی، کبھی آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر خود کو سنوارتی۔ آنکھوں میں آنسو تھے، خوشی بھی بہت تھی، جیسے دونوں جہان مل گئے ہوں۔ توحید ہاتھ تھامے مہوش کو اپنی ہم سفر بنا کر گھر لے آیا۔ ایک صحیح قدم، ایک سمجھداری کا فیصلہ، تھوڑی سی ہمت کسی کو برباد ہونے سے بچا سکتی ہے۔ خدا کے لیے بچپن میں اپنے بیٹے بیٹیوں کے رشتے طے مت کریں جو بعد میں ان کے لیے پچھتاوا بن جائے۔ آپ کا ایک غلط فیصلہ آپ کے بچوں کی زندگی کو عذاب بنا سکتا ہے۔ خدا کے لیے، اپنے بچے بچیوں کے لیے سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں۔